अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टूक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइरा नवाज। नाज़रीन, बहुत अहम मौसम चल रहा है। वैसे तो गर्मी का मौसम है, लेकिन बजट ने लोगों की ज़िंदगियों में मज़ीद मुश्किलात पैदा कर दी हैं। हुकूमत सिंध का तैयार करदा बजट आवाम की उम्मीदों पर कितना पूरा उतरा है, इस पर ज़रूर बात करेंगे। हुकूमत सिंध की जानिब से रवां बरस 590 अरब रुपए तरक्याती मनसूबों के लिए मुख्तस किए गए हैं, जबकि पूरे शहर में तरक्याती काम जो हैं वो ज़ेर तकमील हैं। क्या पीपल्स पार्टी ने वफाकी बजट को सपोर्ट ना करने का हतमी फैसला कर लिया है, या क्या सूरत हाल है, इस पर भी बात करेंगे। ई कॉमर्स पर बजट में क्या रखा गया है और कितना टैक्स लगाया गया है, ये ज़रूर हमारे गुफ्तगू का हिस्सा रहेगा। टैक्स कोरियर कंपनी जमा करेगी और गवर्नमेंट को देगी। मुख्तलिफ अशिया पर मुख्तलिफ टैक्स रेट रखा गया है, जबकि आवाम हर छोटी से छोटी चीज़ पर टैक्स दे रही है। लेकिन इन सब के बावजूद सहूलियात का फुकदान है और ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। मुआशी आशारिये मज़बत कहाँ है? सारा मलबा गिरता है स्टॉक मार्केट पर। यही बताया जाता है कि स्टॉक मार्केट क्योंकि बहुत ज़्यादा जा रही है, इसलिए मुआशी आशारिये बहुत मजबूत हैं और मईशत खासी मुस्तहकम हो चुकी है। हकायक क्या है, ग्राउंड रियलिटीज़ क्या है, इस पर ज़रूर बात करेंगे। पैनल हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है। मैं उनका तारुफ करवा दूँ। मोहम्मद हुसैन साहब MKM से हमें ज्वाइन कर चुके हैं। नासिर रहीम लोधी साहब पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं। अरशद मेमन साहब बिजनेस एक्सपर्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों हज़रात का कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। पहले मैं बात करना चाहूंगी मोहम्मद हुसैन साहब आपसे, कैसे देखते हैं आप सिंध के बजट को? क्या आवाम या शहरियों की उम्मीदें पूरी हो सकेंगी इस बजट से? बहुत बहुत शुक्रिया शुमाइला। देखें, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये 18वां बजट पेश किया है अपने इस दौरे हुकूमत का, और जो वज़ीर आला हैं मुराद अली शाह एज ए फाइनेंस मिनिस्टर, इन्होंने ये 15वां बजट पेश किया है। और इनकी जितने भी बजट आए हैं, मैं असम्बली का हिस्सा रहा हूँ सिवाय इस बजट के, लेकिन इसके ऊपर भी मैंने काफ़ी सारी चीज़ें देखी हैं, पढ़ी हैं। असल में शुमाइला साहबा देखें, जो मेन चीज़ है वो ये कि बजट हर साल आते हैं। हर साल बजट के अंदर एस्केलेशन होती है पिछले साल के मुकाबले में, चाहे वो डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर हो या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो या कैपिटल एक्सपेंडिचर हो। इसी तरह रेवेन्यू रेसिप्ट्स हो या कैपिटल रेसिप्ट्स हो, उसमें भी हर साल एस्केलेशन आता है। लेकिन असल जो चीज़ है वो है गवर्नेंस। ठीक है कि जो हुकूमत बजट बना रही है उस बजट में डिपार्टमेंट वाइज जो एलोकेशन कर रहे हैं, चाहे वो हर डिपार्टमेंट के हवाले से डेवलपमेंट हो या फिर कैपिटल डेवलपमेंट हो या कोई फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो या फेडरल ग्रांट्स हो, वो सारी चीज़ें जब आती हैं तो वो फिर एलोकेशन की शक्ल में सारे डिपार्टमेंटों में ट्रांसफ़र होते हैं। अब बजट पेश हो गया, बजट के जो फिगर्स हैं वो सारी चीज़ें आ गई, माहिरीन बैठ गए, उन्होंने उसका जायज़ा ले लिया, उस पर तज्जिया दे दिया। अब उसका जो डायरेक्ट रिलेशन आ जाता है, ताल्लुक आ जाता है, उसका इम्पैक्ट आ जाता है वह आवाम के ऊपर कि जी, मिसाल के तौर पर पिछले साल जो डेवलपमेंट बजट था वो तकरीबन ये समझ लीजिए 817 बिलियन यानी 960 बिलियन रुपए एलोकेशन था और खर्च हुआ 817 बिलियन, यानी 140-42 अरब का ये डिफरेंस हो गया जो सिंध गवर्नमेंट खर्च नहीं कर सकी। अब अगर ये पूरी एलोकेशन खर्च होती तो आवाम के ऊपर उसके मस्बत असरात आते। बिल्कुल, कहीं पानी की लाइन पहुंच जाती, कहीं सीवरेज की लाइन डल जाती, कहीं सड़क बन जाती। तो मैं यही कह रहा हूँ कि बजट आने के बाद जो गवर्नेंस है, अब गवर्नेंस क्या है, आप पूरे सिंध में किसी शख्स से पूछ लें या जो बाहर के लोग हैं या ये हैं बैनुल अक़वामी यानी दीगर ममालिक के जो सफ़ीर हैं उनसे बात कर लें, वो सब यही कहेंगे कि गवर्नेंस जो है वो ना होने के बराबर है। गवर्नेंस है तो इस 17-18 सालों में लूटमार है, करप्शन है, किकबैक है, गैर मुनसिफाना एलोकेशन है, कहीं कोई आपको इंसाफ नज़र नहीं आएगा, मुनसिफाना नहीं, तासुब की बुनियाद पर, सियासी बुनियाद के ऊपर ये सारी चीज़ें
چلائی جا رہی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جب گورنمنٹ اب جون کے بعد جب یہ کام اپنا شروع کرے گی تو پھر ان کی جو گورننس ہے، اب دیکھیں گورننس بہتر کب ہوتی ہے کہ جب اپوزیشن ہے. ہاؤس کے اندر دو ہی فیکٹر ہوتے ہیں، ایک ٹریجری یعنی گورنمنٹ سائڈ، ایک اپوزیشن سائڈ. اب اگر ٹرو ڈیموکریٹک سسٹم ہو تو اگر اپوزیشن میں ایک ایم پی اے بھی ہو یا ایک ایم این اے بھی ہو تو اس کی بات کو وزن دینا چاہیے، اس کی بات کو اہمیت دینا چاہیے. یہاں تو 50-50 60-60 70-70 80-80 لوگ اپوزیشن میں ہوں، ان کی کوئی بات سننے کو کوئی تیار نہیں. اور ٹرو ڈیموکریٹک سسٹم میں یہی ہوتا ہے کہ جو اپوزیشن ہے اس کو جب اہمیت دی جاتی ہے تو مختلف اسٹینڈنگ کمیٹیز بنتی ہیں، ان کمیٹیز کے چیئرمین بنتے ہیں، وہ پھر گورنمنٹ کی گورننس کے اوپر، ان کے اقدامات کے اوپر، ان سب کے اوپر وہ نظر رکھتے ہیں. عوامی مفاد کی بات سے شروع ہوتی ہے اصل جمہوریت تو وہی کہلائے گی جہاں پر عوامی مفاد. اچھا اب کیا ہے کہ یہاں نہ اپوزیشن کو کچھ سمجھا جاتا ہے، نہ عوام کو کچھ سمجھا جاتا ہے. کسی کو جو بنا دیا، جو لکھ دیا، جو بیوروکریسی نے بجٹ بنا دیا وہ حرف آخر ہے، وہ چلا جاتا ہے بیوروکریسی کے پاس. یعنی ایک کمشنر سے لے کے نیچے پیون تک، ایک آئی جی سے لے کے ایک سپاہی تک، ایک سیکٹری سے لے کے نیچے ایک کلرک تک، یہ سب ان کے اختیار میں چلا جاتا ہے. اور وہ سارے لوگ اس وقت ایک ہی پولیٹیکل پارٹی کی بیوروکریسی ہے، ایک ہی پولیٹیکل پارٹی کے ججز ہیں، ایک ہی پولیٹیکل پارٹی کے. تو اوپر سے لے کے نیچے تک جب ایک ہی پورا مافیا ہوگا تو ان کے اوپر نظر کون رکھے گا، کون کو صحیح غلط بتائے گا. تو اسی وجہ سے کوئی ایسی لیئر نہیں ہے جہاں پر کرپشن نہیں ہے. ہر ادارے میں ہر جگہ کرپشن ہے، ہر جگہ لوٹ مار ہے. اور پھر دوسری طرف میں آگے چل کے بھی جب آپ بات کریں گے، ابھی سے سوال کر رہے ہیں تو جو میں کرپشن کی بات کر رہا ہوں یہ ٹوٹل آپ دیکھ لیجئے ہر فرد کے، ہر شخص کے لب کے اوپر یہی ہے کہ بھئی کوئی کام پیسے دیے بغیر نہیں ہوتا. دوسری طرف میں آپ کو اسی سے ریلیٹڈ بتا دوں، ہماری پولیس ہے، پولیس والے چاہے ایس ایچ او ہو، ڈپٹی ڈی ایس پی ہو یا ایس ایس پی ہو، وہ خود یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہمارے پاس جو بجٹ ہمارا بنتا ہے وہ لوٹ پٹ کر ہمارے پاس اتنا آتا ہے کہ وہ ایک مہینے کا بجٹ ہمارا ایک دن میں ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. محمد حسین صاحب ظاہر ہے بڑے زیرک سیاستدان، بڑے اہم پوسٹوں پہ رہے ہیں اور بہت زیادہ فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ بات کرتے ہیں، بڑی ساری ڈیٹیلز بھی اپنے ساتھ لے کے آئے ہیں. اور یہی جو پروگرام کا جو حسن ہوتا ہے کہ فیکٹس اینڈ فگر پہ ہم بات کرتے ہیں اور جب ڈیٹیل کے ساتھ عوام کے ساتھ بات کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں مزید کھل کے سامنے آتی ہیں، مزید ہم مسائل کے حل ڈھونڈنے میں یا ان کے قریب تر حل کے پہنچنے میں ہماری کوششیں جو ہوتی ہیں وہ بارآور ہوتی ہیں. گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا لیکن وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے اور آج ہمارا شو بہت زیادہ دلچسپ اس لیے ہے کیونکہ یہاں پر بہترین گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ویسے ہمیشہ ہی ہمارے ساتھ بڑے اچھے پینل میں موجود ہوتے ہیں گیسٹ، لیکن آج جو فیکٹس اینڈ فگر کی میں بات کر رہی تھی وہ تینوں ہی جو گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ اپنے ساتھ بڑا اسٹرانگ بیک گراؤنڈ رکھتے ہیں. اس حوالے سے تحقیق کے حوالے سے بھی بہت اچھا بیک گراؤنڈ ہے. ناصر رحیم لودھی صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں. پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے اور اپنی غلطیوں کو بھی سامنے رکھتے ہوئے ناصر رحیم لودھی صاحب بھی بہت اچھی گفتگو کرتے ہیں. ناصر صاحب یہ بہت بڑی حقیقت ہے اور ہر پروگرام میں ہم یہ بات کرتے ہیں کہ 17-18 سالوں کی ایک گورنمنٹ، کوئی چیز سامنے نظر نہیں آتی کہ کوئی ایک چیز بھی بہتر ہوئی ہو یا کمپلیٹ ہوئی ہو. چلے مطلب کیوں ایسا کیوں ہے؟ 18واں بجٹ ہے آپ کا اور معاملات بہتر ہونے کے بجائے کچھ برے لگ رہے ہیں. پھر مسئلہ یہ، پہلے تو میں ذرا سا حسین بھائی نے بڑی ڈیٹیل میں بات کی تو مختصر سا میں ان کی بات کا جواب دے دوں. دیکھیں اپوزیشن موجود ہے اور اپوزیشن کی پوری بحث کے بعد بجٹ منظور ہوتا ہے اور اس میں مخالفت برائے مخالفت والی تجاویز کے بجائے ہم چاہتے ہیں، جمہوریت کا یہ حسن ہے، اپوزیشن اپنی تجاویز وہ تجاویز دے جو واقعی عوام کے مفاد میں ہو، نہ کہ یہ جسے بات شروع کرتے ہیں تو بات اس پہ شروع کرتے ہیں کہ یہ تعصب کی بنیاد پر بجٹ کو خرچ کیا جا رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے پھر تو اس طرح اگر دیکھیں تو پھر ہمیں بتائیں کہ یار اس ایریے میں زیادہ کام ہو گئے، اس ایریے میں نہیں ہوئے. آپ تو اسٹارٹ کرتے ہیں، نہیں تجاویز لیتے ہیں، بجٹ میں بحث ہوتی ہے پوری، اس کے بغیر کیسے پاسبل ہے بجٹ. پھر دوسری بات میں عرض کروں، میری ذرا بات پوری ہونے دیں.
دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک آپ جب بھی کسی اینکر کے پاس جاتے ہیں نا، وہی بات کرتا ہے کہ کچھ نہیں ہو رہا. یہ کیسے چل رہا ہے؟ کسی چیز کا کوئی کمپیریزن ہوگا نا. اچھا تو کسی چیز سے کمپیریزن تو کریں. ہم آپ دیکھیں عالمی ادارے کی رپورٹ دیکھ لیں، صحت کی سہولیات دیکھ لیں، یہ سیلاب کے بعد جو 80,000 سے 80 لاکھ کے قریب گھر لوگوں کو بنا کر دے دیے ہیں، یہ سب اسی بجٹ سے ہوا ہے. اور جہاں تک بجٹ لیپس کرنے، جی ہاں 80,000 سے زیادہ کہاں پر بنا ہے یہ بھی بتا دیں. اندرون سے. ہاں تو اس کا پورا میں بجٹ آپ کو پورا ڈیٹیل دے سکتا ہوں. سیلاب بھی اندرون سے آیا تھا، کراچی میں نہیں آیا تھا. بات مکمل کرنے اب مجھے بھی سوال. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ بات کرتے ہیں تو ہمارے لیے صرف سندھ گورنمنٹ نے سب کچھ نہیں چلانا ہے، کہ وفاق بھی موجود ہے. وفاق کے بجٹ کے ساتھ ریلیٹ کر کے چیزیں بہت ساری چیزوں کو کر رہے وفاق ہیں. تو دامن جھاڑ دیتی، کہتی 18ویں ترمیم کر دی، NFC نہیں وہ دامن جھاڑنے سے حاصل نہیں ہوگا نا. دامن جھاڑنے سے کچھ حاصل وصول نہیں ہوگا. اور جہاں تک انہوں نے بات کی ہے کہ 900 کچھ ارب کا بجٹ تھا اور 800 کچھ کنزیوم ہوا، یہ مس مینجمنٹ یا گڈ گورننس نہیں ہے. جی جی. تو اس میں اب پروجیکٹس ہیں، اب بلا وجہ لازمی پیسے خرچ تو نہیں کر لیں نا. اگر پروجیکٹ وائبل نہیں ہے، بجٹ میں اس کی ایلوکیشن رکھی گئی تھی، لیکن پروجیکٹ جب ریویو ہوا، ریویژن کے اندر پتا لگا کہ یہ اس کے لیے یہ فروٹفل نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو وہ پیسے سیو کرنا ضروری ہے بجائے اس کی کہ لازمی لگانا. بہت اچھی بات ہے. اس پہ اب جتنے بھی کام اب کہاں ہو رہے سیو ہیں، کیا یہ اہم ہے. یہ نہیں کہاں سیو کیا، تو آپ یہ خود ہی فگر بتا رہے تھے کہ نہیں ہوئے، لیپس ہو جاتا ہے بجٹ. ٹھیک ہے. تو یہ ساری فگرز اب ہم نے ایک بھی ڈیسائیڈ کر لیا ہے. سب لوگوں نے ایک کمبائن ہو کے ایک چیز ڈیسائیڈ کی ہے. خاص طور پہ میرے بھائی جو حسین بھائی ہیں، ان کی جماعت نے بالکل وہی والا ایجنڈا اختیار کر لیا ہے جو ایک صاحب پچھلے دنوں 4-4.5 سال وزیر اعظم رہ کر گئے نا. اچھا. ان کو کسی نے سکھایا ہوا تھا کہ آپ نے UNO میں کھڑے ہونا ہے تو کہنا ہے سب چور ہیں. آپ نے کسی فورن وزٹ پہ جانا ہے وہاں بھی کہنا ہے پاکستان میں سب چور ہیں. اچھا. جب پاکستان میں آنا ہے تب بھی جہاں جس موضوع پہ بھی تقریر ہو، تھوڑا سا اسلامی ٹچ دینا اور ایک بات کرنی ہے، چور ہے. کوئی سبجیکٹ کے اوپر کبھی بات نہیں کرنی. آج کل بدقسمتی سے میری جو اپوزیشن ہے، میرے جو شہر کے میرے دوست ہیں، میرے بھائی ہیں، ان کا بھی یہی ایک پورا ایجنڈا بن گیا کہ بس ایک ہی کام کرنا ہے. جو کام ہو رہا ہے وہ بھی نظر نہیں آ گیا. رحیم صاحب، ان کو نہ شاہراہ بھٹو نظر آئے گی، نہ ان کو یہاں پہ گرین بسیں چلتی ہوئی نظر آئیں گی، ناصر رحیم صاحب دیکھیں ایک بات ہاسپٹل نظر آئیں گے جو امپروو ہو گئے، نہ ان کو NSCVT نظر، کچھ نظر نہیں آئے گا. صرف ان کا ایک ایجنڈا ہے کہ پیپلز پارٹی کام نہیں کرتی. دیکھیں سر جی، ایک بات سنیں. آپ عالمی رپورٹ کی بات کرتے ہیں، کسی بھی ملک میں آپ دیکھ لیں جہاں 17 سال ایک ہی پارٹی کی گورنمنٹ رہی ہو، آپ کا پورا ایک سسٹم موجود ہے، وہاں بجائے ڈکلائن ہونے کے وہاں تو پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچنا چاہیے. دیکھیں تھوڑا سا ہم حقائق پر اگر بات کریں، اب آپ سنیں، عوام دیکھیں ٹینکرز کبھی کسی پاکستان کے کسی شہر میں ٹینکرز نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، لیکن کراچی میں ٹینکر ہوتے ہیں. اس لیے کہ کراچی میں نہریں نہیں ہیں، کراچی میں دریا نہیں ہے. سر تو پانی جہاں پورے لاہور میں بور کا پانی یوز ہوتا ہے اور وہ بور کا پانی پینے کے قابل ہوتا ہے. سر جی سڑکیں نہیں ہیں، سڑکیں موجود ہیں، اب سڑک سے تو گاڑی چلا کے آ رہے ہیں آپ بھی میں بھی. سر آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ آپ گیس جو ہے وہ گیس سلنڈر کے ساتھ چاہیے، جو بجلی ہے وہ ہم سولر سے لے رہے ہیں، جو گورنمنٹ گیس پہ کام کر رہی ہے. یہ جو آدھے سے زیادہ شہر کھدا ہوا نظر آ رہا ہے، یہ سوئی نادن کمپنی کام کر رہی ہے. جواب بھی لے لیں نا، سامنے نظر آ رہی ہے. ناصر صاحب جواب تو لے لیں. اب یہ تو نہ ماننے والی، میں نہ مانوں والی بات ہے، وہ ایک الگ بات ہے. چلیں آپ جواب آپ نے دیا. سوئی گیس کا نہیں، سن لیں، سوئی گیس کا آپ دیکھیں آدھے سے زیادہ شہر کھدا ہوا ہے. سوئی گیس والے اپنی پائپ لائن چینج کر رہے ہیں اور یہ وہ جو روڈ کی کٹنگ کے پیسے وہ ٹاؤن کو دیتے ہیں اور وہ سارے ٹاؤن پیپلز پارٹی کے پاس نہیں ہے. یہ سوئی گیس والے اگر انہوں نے پورا شہر کھودا ہوا ہے، آپ کی مرضی سے کھودا ہوا ہے نا. ہاں ہر ٹاؤن کی مرضی سے. نہیں میئر کے جو روڈز ہیں نا 52 روڈ. میں ایک ایگزامپل دے دوں، دیکھیں ایک سیکنڈ. کراچی شہر کی 52 سڑکیں وہ KMC کی ہیں. ان ساری سڑکوں پر جو گیس کا کام ہو رہا ہے وہ ان کی اپروول سے ہو رہا ہے، ان کے پیسوں سے ہو رہا ہے. آپ کے ٹاؤن کتنے ہیں کراچی میں؟ آپ نے کیوں پرمیشن دی؟ آپ ایک وقت میں ایک کام کرواتے، پورا شہر کھودنے کی پرمیشن آپ نے دی کیوں بھائی؟ ایک ایگزامپل لے لیں. اب میں دیتا ہوں ماڈل ٹاؤن ہمارا ٹاؤن نہیں ہے، جماعت اسلامی. ٹھیک ہے، کیوں دی انہوں نے؟
تو ٹاؤن جماعت اسلامی کا ہم تھوڑی کر سکتے ہیں اس میں کوئی ارے رکاوٹ؟ بھائی ارشد صاحب سے بات کر لیتے ہیں. ایز پر بائی لا بائی لا روڈ میئر کی ذمہ داری میں آتے ہیں، ان کے علاوہ ٹاؤن کا جو چیئرمین ذمہ دار ہے وہ ہوتا ہے ایم سی میونسپل کمشنر، ایسا ہی وہ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، ساری اپروولیں ایم سی دیتا ہے، اور اس وقت سارے شہر میں ایم ٹی، ایم سی، فائنانس ڈائریکٹر سب پاکستان پیپلز پارٹی کے لگے ہوئے ہیں. آپ آج پیسے دو، آج اپروول لو. اگر 3000 میٹر کی کھدائی کرنی ہے ان کو پیسے دو، چالان بھرو 1000 میٹر کا، اور 2000 میٹر کے پیسے جیب میں. یہ سب چل رہا ہے، ریکارڈ صاحب سے بات کر لیتے ہیں. ہو کیوں رہا ہے، ان سے بات ہو کیوں رہا ہے، سویگیس کر کیوں رہی ہے؟ لوڈ شیڈنگ کو ختم کرنے کے لیے بوسیدہ پائپ لائن گیس ہے نہیں بھائی، سر ان کے بوسیدہ پاس پائپ گیس لائن کی کیا بات نہیں کر رہے ہے. ہیں؟ 84 انچ کی پائپ لائن ساری feasibility پاکستان بنائی جب ہے. بنا تھا تب کی وہ پائپ لائن تو اسی کو چینج کرنے جا رہے ہیں. نہیں سر جی نہیں، گیس پانی ان کی کے پائپ پاس لائن ہے، کتنی مرتبہ ڈیمیج ہوئی، ابھی کے پھر ڈیمیج ہوئی ہے. نہیں پانی کی پائپ لائن کی میں بات کر رہی ہوں. آپ بلا وجہ دیکھو، آپ عام پبلک کو بے وقوف بنا سکتے ہو اس قسم کے دلائل ارشد صاحب دے سے کے. بات کر لیں. ارشد صاحب 60% دیکھیں، گیس نہیں ہے کراچی میں، آپ بول رہے ہو کہ جی لوڈ شیڈنگ کی وجہ یہی ہے، ان علاقوں میں جو جہاں پہ پرابلم لائن آ رہی پرابلم ہے وہ چینج کر رہے ہیں. عوام ہمارے وہاں یہی کوئی کہہ رہے پرابلم ان سے نہیں. concern نہیں ہے. تھوڑی سی بات ان سے بھی کر لیتے ہیں. وہ کیپٹل گورنمنٹ کا پروجیکٹ ہے، ہمارا ہے بھی نہیں. سر پرمیشن اشرف آپ صاحب دے سے رہے ہو بات بھائی. کرتے ہیں. اشرف صاحب دیکھیں، آپ بھی اسی شہر کے رہنے والے ہیں. عوام یہی کہتی ہے، ہر آنے والے بجٹ سے پہلے عوام یہ امید ضرور رکھتی ہے کہ شاید کچھ ریلیف ملے گا، لیکن ریلیف نہیں ملتا. اور یہ محمد حسین صاحب نے ایک بات بہت اچھی کہی کہ 26-27 ٹاؤنز ہیں، اگر آپ ان میں ایک ایک کر کے آپ ترقیاتی کام کرتے تو شاید زیادہ بہتر طور پہ کر سکتے، اس کی نگرانی بھی بہتر ہوتی، عوام کو تکلیف بھی نہیں ہوتی اتنی. اگر ہم ایک دم سے ادھیڑ دیتے ہیں تو بہت ساری چیزیں ڈسٹرب ہو جاتی ہیں. کیسے دیکھتے ہیں؟ میں اصل میں پہلے تو ان دونوں محترم ساتھیوں کی بات کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا کہ اصل میں ذمہ دار تو یہ دونوں ہیں. 7-8 سال کا شیئرنگ یہ بھی ہے، اور 17 سال میں 10-12 سال پیورلی ان کے اپنے ہیں. اچھا، یہ ان کی باتوں میں دلائل سے تو ہم نے ایک دوسرے کو جیتنا نہیں ہے. فیکٹس اینڈ فیگر جو ہوتے ہیں وہ سرزمین پہ نظر آتا ہے جو ہو رہا ہوتا ہے. بالکل دیکھیں، ہم لاڑکانے کے بجٹ کی بات کرتے ہیں، ہم نواب شاہ کے بجٹ کی بات کرتے ہیں، ہم کراچی کے بجٹ کی بات کرتے ہیں، اور جو ہمارے ٹاؤن ہیں مختلف، کیماڑی لے لیں یا لیاری لے لیں یا اب وہ دوسرے علاقے لے لیں جہاں ملیر والا علاقہ ہے. تو اس طرح بہت سے بجٹ ایسے ہیں جو بہت اچھا اور بہت آئیڈیل بجٹ لوگوں کو ایلوکیٹ کیا گیا ہے ٹاؤن کو. اچھا، اب جب پریکٹیکل جب ہم دیکھتے ہیں تو اس سرزمین پہ ہمیں وہ چیزیں نظر نہیں آتی جو وہی گورننس ہے، اسی کو گورننس کہتے ہیں. اچھا، وہ گورننس کی ہی بات میں کر رہا ہوں. اچھا، اس میں شیئرنگ کیا ہے کہ کسی وقت ہمارے محترم یہ دوست بھی تھے ہمارے، محمود حسین صاحب بھی، اس میں پارٹیسپیشن ان کا پورا تھا. اچھا، میں شہری بحیثیت ایک سٹیزن بات کر رہا ہوں تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ہم صرف زبانی باتوں میں الجھنے کے بجائے کام کی طرف ہماری توجہ کم ہو جاتی ہے نیچرلی، کیونکہ وہ بات یہ آتی ہے کہ بلیم گیم شروع ہو جاتا ہے. اور سچ بات ہے، کچھ چیزیں بڑی دکھی کرنے والی ہیں. مجموعی طور پہ ہم لوگ راستے جب چلتے ہیں تو ہمیں ساری اسٹریٹ لائٹ سے لے کے، ہمیں روڈ سے لے کے، ہمیں سارا کمیونیکیشن کا پورا نظام سمجھ میں آ جاتا ہے. پھر جو گورنمنٹ اداروں سے ہم ڈیل کرتے ہیں تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم کسی انگریز دور میں ہیں، اور ہم جو ہے مظلوم رعایا ہیں جو ہمیں ریکویسٹ کرنی پڑتی ہے، رشوتیں دینی پڑتی ہیں. یہ فیکٹس اینڈ فگر کوئی عام آدمی بھی بہت آسانی سے ابھی تک ہم اس غلامی سے باہر نہیں نکلے. اچھا، یہ بیوروکریسی، یہ پورا انتظام، یہ سارے نظام کی بات ہم جب کر رہے ہیں تو بات ساری وہیں آ کے ٹھہرتی ہے جو ہمیشہ میں کہتا ہوں، یہ کرپشن تو ہماری یہاں ختم جب ہو سکتی ہے کہ پورے ایمان قرآن سے، اپنی سنسیئرٹی سے اس ملک کے ساتھ وفا کریں. اپنی اولاد، اپنی نسلوں کو ہم جو ہے بہتر اپنا پاکستان دینا چاہتے ہیں تو پورا وہ کمٹمنٹ جو ہے وہ نظر آنا چاہیے. جو بھی جس سیٹ پہ آتا ہے وہ برابر ایسا ہی ہے. وہ کسی ایسا نہیں ہے کہ اسپیشلی کوئی جماعت اسلامی ہے یا جماعت یا پیپلز پارٹی ہے یا دوسری کوئی جماعت ہے. بات یہ ہے کہ سارے معاملات جو ہے زیر اثر ہوتے ہیں گیو اینڈ ٹیک کے، پریشر کے ساتھ ہوتے ہیں، چاہے فیڈرل کے ہوں چاہے لوکل ہوں. اچھا، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بظاہر تو ہمیں بہت اچھی لگتی ہیں، جیسے ابھی انہوں نے سیلریز بڑھائی ہیں گورنمنٹ سرونٹس کی، بہت اچھا اقدام ہے، ان لوگوں کی ضرورت تھی ان کا. اچھا، اب اس کے ساتھ بیہیویئر بھی تو چینج ہونے چاہیے، رویے بھی تو چینج ہونے چاہیے. جب آپ کو بہتر آپ کو فیسلیٹ کیا جاتا ہے حکومت کی طرف سے تو پھر آپ کے رویوں میں، کام میں، آپ کی اٹینشن میں کچھ تو بہتری نظر آنی چاہیے. تو یہ توقع عوام رکھتی ہے. اچھا، اب کیا ہو رہا ہے
کہ ابھی جو یہ فیکٹس اینڈ فگر محمد حسین صاحب بتا رہے تھے، بڑے زیرک سیاستدان ہیں، بڑی کیلکولیٹڈ بات کر رہے تھے، بات ساری صحیح ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ہم سب اس کے رسپانسبل ہیں، ذمہ دار ہیں۔ اچھا اب کیا ہو رہا ہے کہ ابھی جتنے بھی معاملات ہیں، آپ کا جتنا بھی بجٹ ہے، جیسے بھائی نے کہا نا ہمارے کہ وہ جو بجٹ جو ہے وہ لیپس ہو جاتا ہے یا کسی وجہ سے، فیکٹس اینڈ فگر یہ ہے کہ دیکھیں جتنے بھی آپ کے پروجیکٹس ہوتے ہیں ان ٹائم کبھی بھی کمپلیٹ نہیں ہوتے، بدقسمتی سے۔ جو فیزیبل ایک آپ کا بنتی ہے ٹائم فریم دیتے ہیں، اس میں ایک کیلکولیٹڈ اماؤنٹ ہوتا ہے، آپ دیکھیں وہ 3 سال کی جگہ وہ 6 سال لے جاتا ہے، وہ اس کا بجٹ جو ہے وہ اگر 10 ارب کا ہے تو وہ 25 ارب روپے کا پہنچ جاتا ہے۔ تو یہ کرپشن کی شان ہے کہ آپ اپنی اچھا وہ کیونکہ باقاعدہ ایک کیلکولیٹ ایک پروفیشنل طریقے سے اس کی فیزیبلٹی بنتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ کسی اناڑی کو دے دیا اس نے 4 پیپر بنا کے دے دیا، اس کے لیے بھی اسائنی باقاعدہ اپوائنٹ ہوتے ہیں اور اس کو پروپر اس کو واچ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ یہ نظام ہے نا ہمارا، تو کوئی پوچھنے والا نہیں، نہ کوئی کہنے والا ہے کہ یہ کیسے۔ یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے۔ جب ہم ایک جمہوری نظام رکھ رہے ہیں، ایک ہم سسٹم رکھتے ہیں۔ محمد حسین صاحب آپ سے پوچھنا اس لیے بھی چاہوں گی میں کیونکہ آپ خود بھی ایک بڑی پوسٹ پہ رہے ہیں اور آپ کے 2 دفعہ میئر بھی آئے ہیں، بلکہ 3 دفعہ آئے ہیں، تو وہ آپ کے جو دور حکومت میں کیا فیصلوں میں اسی طرح سے پرابلم آپ کو بھی ہرڈلز فیس کرنا پڑتی تھی یا فری ہینڈ تھا آپ کو؟ دیکھیں بات یہ ہے، میں تھوڑی سی فگر یہ بھائی کہہ رہے تھے نا، اگین میں نے کبھی بھی میں کسی بھی پروگرام میں بیٹھتا ہوں، میں فیکچول پوزیشن سے ہٹ کے کبھی بات نہیں کرتا ہوں، جو گراؤنڈ کی ریئلٹی ہوتی ہے اس کے اوپر بات کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اچھی بات، ٹھیک ہے نا، میں کبھی بھی زبانی یا بلا وجہ کی بحث میں نہیں پڑھتے، دلیلوں میں پڑھ کے کسی کو نیچا کرنے کی کوشش میں کبھی بھی نہیں کرتا ہوں۔ میرے سامنے یہ ساری فگرز ہیں۔ اب میں آپ کو صرف جو میں گورننس کی بات کر رہا تھا نا، 2000 آپ آج سے 10 سال پہلے چلے جائیں، 9 سال پہلے، ٹھیک ہے، 9 سال پہلے اس سندھ کا جو بجٹ تھا 874 ارب روپے تھا 2016 میں، ٹھیک ہے، یہ میرے پاس پوری فگر ہے سب، میں سب یہ بنا کے یہ ساری چیزیں میں نے کی ہیں۔ 874 ارب روپے تھا 2016 میں، پھر 2017 میں ہو گیا 1029، 2018-19 میں ہو گیا 941 کم ہوا، اس کی وجہ سے کرونا کی وجہ سے، 2019-20 میں پھر 1218، 2020-21 میں 1132، 2021-22 میں 1452، 2022-23 میں 1765، 2023-24 میں 2247، 2024-25 میں 3056 اور اس سال ہو گیا 3478 ارب روپے۔ میں صرف ایک بات آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں، بلکہ جو ہمارے ناظرین ہیں جو سن رہے ہیں، 2016 میں جب یہ بجٹ تھا 874 ارب روپے، اس وقت ہمارا شہر اچھا تھا یا آج ہمارا شہر ہے 10 بجٹ گزرنے کے بعد؟ جب میں بات کرتا ہوں کہیں بھی منصفانہ اور غیر منصفانہ کی، شمائلہ دیکھیں ابھی لاسٹ ایئر جو گزرا اس کی جو ریونیو کلیکشن تھی، میں آپ کو بتاؤں کہ جو ٹوٹل جو ریونیو کلیکشن ہے اس لاسٹ ایئر کی، وہ ہے تقریباً 3450 اس سال کی ہے، 2332 پچھلے سال کی۔ اس میں سے ٹوٹل جو ایگریکلچر انکم ہے، ایگریکلچر انکم 2% ہے، 98% انکم یہ شہری علاقے دے رہے ہیں۔ اب جب میں بات کرتا ہوں کہ غیر منصفانہ اور منصفانہ کی، جو لوگ 2% ٹیکس دے رہے ہیں، ایگریکلچر انکم ٹیکس، وہ کیا لے رہے ہیں اس کے عوض؟ وہ کیا لے رہے ہیں کہ تمام سرکاری نوکریاں وہ لے رہے ہیں، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام وہ لے رہے ہیں، گندم پر سبسڈی وہ لے رہے ہیں،
ट्यूब वेल पर इलेक्ट्रिक की सब्सिडी वो ले रहे हैं, बारदाने पर सब्सिडी वो ले रहे हैं, गंदम की रियायती कीमत वो उनको मिल रही है, गन्ने की रियायती कीमत उनको मिल रही है, ज़रूरी आलात पर सब्सिडी उनको मिल रही है, ज़राअत के लिए बिजली पर सब्सिडी उनको मिल रही है, गरीब हारी किसान में मुफ्त ज़मीनों की तकसीम, गरीब के नाम पर गुर्बत के नाम पर इमदाद और गरीबों के लिए मुफ्त रिहाइश की फरामी, ये उन लोगों को मिल रही है जो सिंध के रेवेन्यू में सिर्फ 2% कंट्रीब्यूशन करते हैं, और जो लोग 98% कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, सुबह सिंध के लोग, शहरी इलाकों के लोग, उन्हें क्या मिल रहा है? उनके लिए पीने का पानी नहीं है, खरीद के आप पानी पिए। उन्हें सरकारी स्कूलों में तालीम नहीं है, वो प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाएं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है, वो चिंची, रक्शों, मजदाओं में, मोटरसाइकिलों में, बसों में सफर करें। स्पोर्ट्स के लिए ना उनके पास प्ले ग्राउंड है, ना उनके पास पार्क्स हैं। गंदे पानी की निकासी के लिए शहरी अपने मोहल्लों में खुद अरेंजमेंट करता हुआ नजर आएगा। पार्क्स, प्ले ग्राउंड नहीं है, रोजगार नहीं है, प्रोफेशनल तालीमी इदारों में उनके दाखिले बंद हो गए हैं। मेडिकल, इंजीनियरिंग, ये जितने प्रोफेशनल तालीमी इदारे हैं, सब अंदरूनी सिंध से लोगों को ला के यहाँ पर भर्ती किया जा रहा है। कोटा सिस्टम ना, कोटा सिस्टम से हट के अब ये सिस्टम बना दिया अच्छा, है। ये जो एमडिकेट एमडिकेट और ये फलाना टेस्ट, अच्छा, उसके अंदर एग्रीगेट, ये सारा, क्योंकि मेरे भी बच्चे पढ़ते हैं ना, हमें भी सारा पता है। अच्छा। इसी तरह सरकारी इदारों में नौकरियां शहरी इलाकों के लिए बंद। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में जो कोई जाता है उसे फेल कर दिया जाता है। अदम यानी अवाम अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। गली मोहल्लों में हर जगह लूट मार, छीना झपटी चल रही है, और फिर उसके साथ साथ पुलिस और सरकारी अफसरान की अलग से लूट मार है, ठेले वालों से, होटल वालों से, गोश्त वालों से। तो जो लोग 98% रेवेन्यू इस सिंध में दे रहे हैं, उनके साथ ये हशर है। और जो लोग 2% कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, यानी 4 अरब 875 करोड़ अंदरून सिंध से 2% एग्रीकल्चर इनकम आ रही है। अच्छा। और बाकी टोटल सारा जो रेवेन्यू है वो सिंध के शहरी इलाके दे रहे हैं। तो आप बात लाएं फिगर, आप कह रहे हैं ना अपने टाइम पे बात कीजिएगा, आप लाएं फिगर। मैं आपको बताऊं, तासुब की ऐनक, पिछले साल ये कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, पूरे पाकिस्तान को 65% से ज्यादा हम रेवेन्यू देते हैं। 68%, ठीक है, हम रेवेन्यू देते हैं। 98% सिंध में रेवेन्यू हम देते हैं। पिछले साल एक मेगा प्रोजेक्ट नहीं था। आपके पास अगर बुक है, आपने पढ़ा भी नहीं होगा बजट। अगर आपको नहीं पता है, मैं कल बुक में से तस्वीर खींच के आपको व्हाट्सएप कर दूंगा। और इस साल भी शुमाइला मैडम एक मेगा प्रोजेक्ट नहीं है कराची के लिए। हमसे पूरे पाकिस्तान में लोग पैसे लेके जा रहे हैं। लाहौर में कितने बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट बन रहे हैं। बात तो है, ठीक ये है? बात तो है। हमारे साथ सलूक क्या हो रहा है? भाई आप भी कराची में रहते हो, कराची वाले बनो। कराची वालों के साथ क्या हो रहा है? जवाब देना है। कराची वालों के साथ क्या हो रहा है? कॉलोनाइजेशन एक्ट वाला सलूक हो रहा है, जैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंदर होता था। बड़ी खतरनाक कि यहाँ से जनूबी एशिया पे उनका कब्जा था, यहाँ से लूट के वहां ले जाके उन्होंने अपने ब्रिटिश सल्तनत बनाई। यही कराची के साथ हो रहा है। 70% हमसे लेके जा रहे हैं, हमें वहां से यानी समझ लें कि 20 अरब भी नहीं मिल रहा है। इस साल भी फेडरल गवर्नमेंट ने पिछले साल की जो डेवलपमेंट के पैसे थे, जो बच गए थे, 15 अरब कराची के लिए रखे हैं और 5 अरब हैदराबाद के लिए रखे हैं। जब हमारी कई मीटिंग उनके साथ हुई तो उन्होंने हमारे सामने पोजीशन रख दी। माशी हालत ये है, फिर ऊपर से जंग मुसल्लत हो गई, ये हो गया, वो हो गया। तो भाई अब हम कहां से क्या करें? ठीक है, चलें। नासिर रहीम लोधी साहब कुछ कहना चाह रहे थे और सारे सवालों के मैंने जवाब किए सारी फिगर पे बात, फिगर पे बात करो, फिगर पे बात करो। अगर मुझे गलत साबित करना है, फिगर से करो, फिगर की बात कर रहे हैं। वरना तो फिर चलते हैं बाहर मजमे से तकरीर। आप भी कर लो, मैं भी कर चलें। लेता अब हूं। उनको जवाब खत्म नहीं हुई है नहीं, हो गई खत्म। अब अभी तो आप बोल रहे थे अपनी बारे में। हाँ, खत्म हो गई मेरी। अच्छा, मैंने सिर्फ दूसरों के लिए शायद। चले सैन भाई, बात ये है कि आपने बिल्कुल सही कहा, लेकिन 98% आपने जो टैक्सेस कहे हैं वो ड्यू टू पोर्ट हमारे शहर में है। नहीं, एक बार प्रोविंशियल जवाब अरे मैंने प्रोविंशियल टैक्स अपने बारे में बोलिएगा ना। नहीं, मैं आपको करेक्ट कर रहा हूँ। मैंने किए प्रोविंशियल टैक्स। आप नोट बना लेना अपने आप। दूसरी बात ये है, 98% में से ये बताएं सैलरी पर्सन कितना टैक्स में देता है? सैलरी सर
सर सारे सैलरी परसेंट ही तो दे रहे हैं। जॉब्स क्रिएशन यहाँ है तो गांव में जॉब नहीं है, नहीं, तो प्राइवेट सेक्टर दे रहा है, इंडस्ट्री यहाँ है, प्राइवेट सेक्टर ऑफिस यहाँ है, तो इस 98% सर ये प्राइवेट सेक्टर दे रहे हैं सर। अब सुन ले, जैसे सुना है हौसले से सुनिए। अच्छा अब सुनिएगा जरा, आप बहुत ज्यादा अपोजिशन कर लेती हैं और थोड़ा ओवर चले जाती है, थोड़ा रुका कर। अच्छा चले, पीपल्स पार्टी का नाम आता है ना, आप परेशान हो जाते हैं, मैंने देखा है आपको। अच्छा मसला ये है कि जो 2% कह रहे हैं ना टैक्स देते हैं, और वो गंदम उगा रहे हैं और गन्ने पर सब्सिडी ले रहे हैं और उस पे ले रहे हैं, अगर वो ये सब सब्सिडी ना ले और वो ना उगाए तो आप सोचे कितने डॉलर देके आप इंपोर्ट करेंगे सब चीजें। अच्छा वो ज़र मुबादला तो आपके पास है ही नहीं। ठीक है, ये सब्सिडी इसलिए नहीं दे रहे कि वो कौन सी लैंग्वेज बोल रहे हैं, वो हर सूबे के हर इलाके में सब्सिडी है एग्रीकल्चर, वो इसलिए नहीं है कि वो कौन सी लैंग्वेज ये भी बता दो कितनी और कितनी वो सब्सिडी है। लैंग्वेज वो सब्सिडी जितनी भी मिल रही है उनको किसी को भी मिल रही है, वो सब्सिडी अगर खाद पे मिलती है तो वो खाद फैक्ट्री को मिलती है, वैसे भी जरा ही उनको नहीं मिलती। तो उसके मुताबिक अगर वो गंदम प्रोड्यूस नहीं करेंगे, गन्ना प्रोड्यूस नहीं करेंगे, ये सब चीजें प्रोड्यूस नहीं करेंगे, तो यही ज़र मुबादला में हमें डॉलर में इंपोर्ट करना पड़ेगा। वो कहां से लाएंगे हम, वो तो है नहीं हमारे पास। फिर जो बात आप कह रहे हैं कि कराची के स्कूलों का बुरा हाल कर देंगे, वो स्कूलों की जिम्मेदार आप लोग हैं। आपको 18 साल से हम बैठे हुए, 18 साल से हम बैठे हुए। अब सुन लेना, आपको मैं अच्छी बिल्डिंग बना दूं, सब कुछ सही कर दूं ना, पेपर टीचर वही है जो इन्होंने ठप्पा मारने के लिए रखे थे। वो पहले ही कह चुके हैं कि आप पीपल्स पार्टी का नाम सुन के आप बायस हो जाते हैं। 1 लाख घोष मुलाजमीन हमने नहीं रखे। अब मसला ये है इनका, इनकी सियासत अब भाई के ना होने से खत्म हो चुकी है। अच्छा अब इनके पास एक ही है कि पीपल्स पार्टी को गाली दो और बस जिंदा रहो। नहीं ऐसी बात, इसके अलावा कुछ नहीं। स्कूलों की बात करते हैं तो टीचरों का बेड़ा गर्क इन्होंने किया, निजाम का बेड़ा गर्क किया। तो ग्राउंडों की बात करते हैं तो चाइना कटिंग के मौजूद ये हम नहीं है। अच्छा कहीं छोड़ा नहीं पा रहे, जो बच गए उनको हम बना रहे हैं बड़ी मुश्किल से। कौन से ये भी बता दो, बहुत सारे बना रहे, दे दूंगा आपको, व्हाट्सएप कर दूंगा, सारी तस्वीरें ले लीजिएगा मुझसे। ठीक, तो ये सारे चीजों की जिम्मेदारी इनको भी लेनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है। और जो प्रोजेक्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची में नहीं पूरे सिंध में कर रही, उसको भी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। ये सिर्फ फैक्ट फिगर ये कैलकुलेशन करने से नहीं ये होगा। आपके बनाए हुए भाई, मैं आपको सारे दे दूंगा, पार्टी के बनाए हुए ये मैं आपको प्रोजेक्ट सारे दे दूंगा जितने प्रोजेक्ट हमने किए। लेकिन मसला ये है कि इनकी सियासत ही विचारों की यही है, तो हम बुरा नहीं मानते, मेरे तो भाई हैं ये। अच्छा चले ठीक है, बिल्कुल इस पर भी बात करेंगे। और अभी 2 मामलात ऐसे हैं जो पीपल्स पार्टी पे, और मैं बायस नहीं हो सकती क्योंकि मेरा तो डायरेक्टली आवाम से राब्ता होता है। वो कहते हैं आप सवाल पूछें, आप पूछेंगे कि इतनी गंदम लाकर क्यों डंप की गई, क्यों आवाम तक नहीं पहुंचाई गई, क्यों उनमें कीड़े लगे, क्यों वो खराब हुई, और फिर उसको आटे में फिर क्यों मिलाया जा रहा है। कि हिल पार्क की सूरत हाल क्यों ऐसी है, एक बहुत बड़ा पार्क था, एक रेवेन्यू जनरेट हो रहा था उससे भी, और आज वहां पर कब्जा माफिया मौजूद है। तो ये सारे सवाल, ये अवामी सवाल है, ये आवाम पूछती है, मैं क्या पूछूंगी। बहरहाल गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, वक्तों के एक छोटे से ब्रेक का हमारे साथ रहिएगा। हम आगे बढ़ाएंगे। बहुत गर्मा गर्म गुफ्तगू इसलिए हो रही है क्योंकि अवामी मफाद की हम बात कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि आवाम जो सवाल उठाती है वो हम इन लीडरान से जो यहाँ पे बैठे हुए हैं उनसे पूछें, और मसाइल जो आवाम फेस करती है उसके हल की हम बात करें। कुछ आज कोई ना कोई हल ढूंढ के उठे, कोशिश हमारी यही होती है हर प्रोग्राम में, लेकिन जो मामला हैं फिर वहीं के वहीं आ जाते हैं। अशरफ मेमन साहब से बात कर लेते हैं, बिजनेस एक्सपर्ट हैं हमारे साथ मौजूद। अशरफ साहब, इस वक्त बिजनेस की क्या सूरत हाल है और बजट पे क्या असर मुरतब कर रही है? देखें, सच्ची बात यह है कि बजट से पहले ही बहुत सारी फैक्ट्रियां यहाँ से शिफ्ट हो गई ड्यू टू पावर जनरेशन का मामला है, फिर पानी का मामला है, फिर ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है। बजायर हमारा स्टॉक एक्सचेंज तो वो एक समझ लें कि 350 बिजनेसमैन हैं, वो एक तरह से वो सट्टा जिसे हम कहते हैं या जुआ कह लें, जुआ ना कहें तो फिर इस तरह से कह सकते हैं कि वो एक ट्रिक है कि वो उसमें उतार चढ़ाव का उनका अपना एक निजाम, स्टॉक मार्केट का। बजायर तो आप देखें कि आप किसी ऐसी इंडस्ट्री जो कि अभी वजूद में नहीं आई, उसका शेयर अगर 40 रुपए हो जाता है जो कि 10 रुपए भी नहीं होना चाहिए, तो वो क्या है, या वो हमें कौन सी ऐसी अपने टिप्स मिल गई हैं कि एक चीज जो है एक साल के अंदर हम 4 टाइम्स हमारी इंक्रीज हो जाती हैं। तो कोई ऐसा बिजनेस है नहीं, ना कोई ऐसा हमारे यहाँ कोई ऐसा ब्लाइंड गेम है ना ये तो। हाँ, तो ये बस ये कह लें कि ये जो है समझ लें कि वो खेलने वाले खेल रहे हैं और उसमें मैनिपुलेशन बहुत सारी है। ये तो हटके बात हो गई। अब बात हम आते हैं बिजनेस की।
सरजमीन पे आपका कोई बिजनेस भी सर्वाइवल नहीं है। अभी जो मौजूदा जो स्टैंड अप में जो बिजनेस हैं वो तकरीबन सब के सब लॉस में हैं। पूरी ईमानदारी से बता रहा हूँ, बहुत सारे बिजनेसमैन से मेरी दोस्तियां हैं, अपने साथ काम कर रहे हैं, बहुत प्रेशर में। देखें, 3 तरह की चीज़ें हो गई हैं। एक तो प्रोविंशियल हमारे बहुत सारे टैक्सेस आ गए हैं, दूसरा वो फैसिलिटीज नहीं है जो इनको मिलनी चाहिए, तीसरा ये कि सेल जो अब देखें जो कॉस्ट बढ़ जाती है, कुव्वत खरीद भी तो नहीं है ना, कुव्वत खरीद भी नहीं है, फिर कॉस्ट जो इतनी बढ़ गई है, तो ये हमारा सारा इम्पैक्ट ये पड़ रहा है। अच्छा देखें दूसरे मुल्कों में, यहाँ तक कि अफगानिस्तान यहाँ से शिफ्ट हुई है आपकी इंडस्ट्री, सरप्राइजिंग कि वहाँ पे उनको फैसिलिटेट भी किया जा रहा है, उनको टैक्सेस में रिलीफ भी दिया जा रहा है और उनको माहौल भी प्रोवाइड किया जा रहा है। अफगानिस्तान की बात कर रहा हूँ जो वर्स्ट में वर्स्ट आपका जो हम कंट्री कहते हैं। तो अब आप बताएं इस शहर के अंदर इतने सारे आपने इंडस्ट्रियल जोन बनाए हुए हैं, कितने जोन आपके फिजिबल वर्क कर रहे हैं, कितने प्लॉट आपके इंडस्ट्रीज के आपके ऐसे ही खड़े हुए हैं। कोठी ले लो, नूरियाबाद ले लो, साइट ले लो, आपको औरंगी जहाँ पे भी आप जाओ, या आप इस तरफ चले जाए देतेसर के आगे जो आपने इंडस्ट्रियल एरिया बनाए हुए हैं, तो वो फैसिलिटेट करना, वो एप्रिसिएशन देना, लोगों को प्रॉपर जो गाइड करना, उनकी कैलकुलेशन, उनकी फिजिबिलिटी, किसी किस्म का कोई काम नहीं। हर इदारा वो कहता है कि मैं इसमें हिस्सेदार हूँ। मैं आपको प्योरली सही बता रहा हूँ, मैं वो ये कहता है कि जी आप कमा रहे तो हमें भी अपना हिस्सा दें। पूरी सच्चाई से आपको बता रहा हूँ, लोग पूरी तरह से तंग है। वो चाहे वो किसी भी इदारे से हो, जैसे आप कह लें एजुकेशन सेज हो गया, आपका ये में आपका EOBI हो गया, आपका लेबर डिपार्टमेंट हो गया, जितने भी आपके डिपार्टमेंट है इनडायरेक्ट और डायरेक्ट, वो सब के सब प्रेशर नहीं, वो प्रेशर। अच्छा अब क्या हो रहा है कि वो माहौल बनाने के लिए यकीनन यहाँ आपके यहाँ बहुत सारा स्कोप है, यहाँ आपके पास ट्रेंड लोग हैं, आपके पास लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं क्योंकि लॉयल है इस मुल्क के साथ। लेकिन मसला क्या आ रहा है कि ये सारी चीजें, ये फैक्ट्स हैं, ये पॉलिटिकल हमारा एनवायरनमेंट किसी एक आदमी या किसी एक वजह से नहीं बना। इसमें बात सारी ये आ जाती है कि हर एक ने करप्शन करनी है। मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ गवर्नमेंट के ही लोग हैं, सच्चाई और ईमानदारी की बात है। जिसका जहां दाव लगता है वो अपना शेयर कर लेता है। देखें आपकी बैंक के अंदर इतनी सारे लोनों की भरमार है, जितनी करप्शन आपका ये लोन सिस्टम में होता है, जो आप लेते हैं और उसको जिस तरह से मैनिपुलेशन होकर फिर वो माफ होते हैं या जो कुछ भी होता है, ये सारी चीजें हमारी करप्शन हमारी जड़ों में बैठ गया। अच्छा इस मुल्क के साथ 1 मिनट और बात करूंगा, इसके बाद आप इन दोनों को लीजिएगा। देखें कोई भी काम होता है ना हमारे यहाँ, बजाय लगता है कि ये बड़ा पॉजिटिव काम हो रहा है। जैसे मैंने लास्ट टाइम भी एक प्रोग्राम में बात की थी कि इंक्रोचमेंट की बात होती है, हुसैनाबाद हो गया, आपका मिलेनियम की साइड हो गई, आपकी वाटर पंप साइड हो गई, आपका हैदरी साइड हो गई, लेकिन कुछ दिनों बाद दोबारा इससे बेहतर उसकी वैल्यू बढ़ाने के लिए वहां पे इंक्रोचमेंट। आप देखिए, आपने कितनी अंडरस्टैंडिंग में बात की कि उसकी कॉस्ट, उसका जो है उसका रेट बढ़ जाता है। अच्छा वो किसको नजर नहीं आता? आम आदमी कितना सफर करता है, रोड पे कितना प्रेशर में होता है, पैदल चलने वाला हो या गाड़ी वाला हो, तो ये ज़हनी टेंशन, ये आपको ये साइकी जो है ना आपकी, आप अकेले में बात कर रहे होते हैं, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ होता है, ठीक है, आप नॉर्मल रह ही नहीं सकते। ऐसा ही है, ऐसा ही है, बिल्कुल एक अजीब सा टेंशन, एक प्रेशर फील होता है। अच्छा रहीम साहब से मैं एक बात जरूर पूछना चाहूंगी, ये जो बजट में ई-कॉमर्स पर टैक्स लगाया गया, वैसे तो बहुत सारे टैक्स लगाए विफाक की जानिब से, यूट्यूबर्स तक पे टैक्स लगा दिए गए हैं, मतलब ये बड़ी अजीब सी बात थी। यंगस्टर्स के लिए तो रास्ते ही सारे बंद कर दिए। तो ये जो ई-कॉमर्स पे टैक्स लगाया गया है, क्या कितना ये फ्रूटफुल होगा बकौल आपके? मेरा एक ताल्लुक आपको पता है कुरंगी से है। जी जी। वहाँ जो वो लोग हैं मिडिल क्लास से भी नीचे लोग रहते हैं। ठीक है। सही बात। तो वहाँ पे मैंने एक पूरा, मैं थोड़ा सा 1 सेकंड लूंगा, 10 सेकंड लूंगा उसमें। नहीं आप बोले हैं, आप तो इसीलिए एजुकेशन सपोर्ट ट्रस्ट एक बनाया हुआ है। अच्छा। जहाँ पे मैं कोशिश करता हूँ कि बच्चियों को ई-कॉमर्स की ट्रेनिंग दूं। अच्छा। और उनको बिजनेस स्टैब्लिश करके दूं। अच्छा। उसमें हम पूरी फंडिंग भी करते हैं, उनको उनके लिए स्टॉक इन्वेंट्री मेंटेन करते हैं। मकसद सिर्फ ये है कि वो घर बैठे 20 से 25 हजार रुपए माहाना इनकम हासिल कर सकें ई-कॉमर्स के जरिए। ठीक है। अच्छा, अभी फेडरल गवर्नमेंट ने ई कॉमर्स पाकिस्तान के अंदर 2018 में ये $1 बिलियन की मार्केट थी, जो आज 2025 में $6 बिलियन की मार्केट है। अच्छा, बिल्कुल सही बात। कोई इंडस्ट्री ऐसी नहीं है जो 17% ग्रोथ की हो जिसने हर साल।
لیکن ای کامرس گورنمنٹ کا ڈیٹا کہتا ہے کہ لاسٹ ایئر $400 ملین کا ریونیو پاکستان میں آیا باہر سے ای کامرس سے. کوئی منسٹری نہیں ہے اس کی, کوئی ایڈوائزری بورڈ نہیں ہے, یعنی کہ زیرو سپورٹ ہے, چاہے وہ وفاقی گورنمنٹ ہو چاہے وہ صوبائی گورنمنٹ ہو. کسی گورنمنٹ کی کہیں پر بھی کوئی سپورٹ نہیں ہے جو کہ اتنا بڑا یہ بزنس, اتنی بڑی مارکیٹ ہم پوری دنیا کی لے سکتے ہیں. اگر انڈیا نے جتنی ترقی کی ہے تو اس میں بنگلور کی جتنی آئی ٹی کمپنیز ہیں وہی سارے لوگوں کی وجہ سے ہوئی ہے. جتنا آئی ٹی پہ وہاں پر کام ہوا ہے اتنا ہم صرف یہ کر لیں کہ ایکسپورٹ پروموشن بیورو جو ہے وہ یہاں جو فری لانس بچے کام کر رہے ہیں آئی ٹی کا, ان کے لیے وہ کسٹمر صرف ڈھونڈ کر دے دے جو کام ہے اس کا ایکسپورٹ پروموشن بیورو کا. لیکن وہ کہیں سپورٹ نظر نہیں آ رہی ہے, الٹا اس کے اوپر ٹیکس لگا دیا گیا ہے. اب اس میں 2-3 کماتی تھی بھی, لیکن لاسٹ جو میں نے منسٹر صاحب کی سنی ہے تو 2.5% ایڈوانس ٹیکس ہے, 3% اور 1.5% سے لے کے 0.5 سے لے کے اور 3% تک ایڈوانس ٹیکس وہ لیں گے. اور وہ ٹیکس ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی پروڈکٹ کے اوپر, الیکٹرانکس ہے تو اس کے لیے الگ ٹیکس ریٹ ہے, کپڑا ہے تو الگ ہے, اور اسی طرح کے ہینڈی کرافٹس کے اوپر ڈیفرنٹ ہے. ہر چیز پہ ٹیکس ہے, عوام تو ہر چیز پہ ٹیکس دے رہی ہے. اب یہ ایک اچھا پھر ایک وہ یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں وہ فری لانس جو بچے کر رہے ہیں وہ کو بہت بڑا سیٹ اپ نہیں ہوتا ان کے لیے, کوئی پاسبل نہیں ہے کہ وکیل ہائر کریں اور ایک سیل ٹیکس کا بندہ رکھیں اور یہ سب چیزیں, نہ اتنی پروفٹ ہوتی ہے اس میں. میں مثال دیتا ہوں, میں اگر ایک بچے کو کوئی ایک پروڈکٹ دیتا ہوں تو اس کی کاسٹ جتنی بھی ہے اس پہ جو ایکسپینڈ وغیرہ کر کے ہارڈلی اس کو 12 سے 10% بچتے ہیں. تو وہ اس انکم میں سے اگر 3% ٹیکس بھی دے رہا ہے اور پھر 18% سیل ٹیکس بھی اس کے اوپر آ رہا ہے, تو یہ ساری چیزیں بڑی ہی تکلیف دہ ہیں. صحیح بات. اس کے اوپر مطلب گورنمنٹ کو ایک تو بجائے اس کے کہ سپورٹ کرے, کچھ اور آسانیاں پیدا کرے, جو اس کے جو کنسرن لوگ ہیں ان کے ساتھ ایک میٹنگ کرے, بجائے اس کے کہ ان کو وفاقی منسٹر کو پتہ بھی نہیں یہ کیا ہے, کوئی ڈیٹیل اس کو نہیں پتا. ان کے ساتھ میں بیٹھے ہوئے ہم نے اس کو ریگولائز کرنے کے لیے کوشش کی ہے کہ جو سی او ڈی پہ اور کیش پہ کرے, وہ تو 2% لوگ بھی نہیں ہیں جو کیش پہ ڈیلیوری کرتے ہیں, وہ 2% لوگ بھی نہیں ہیں. آئی ٹی کا سیکٹر بہت زیادہ متاثر ہے. یہ مطلب آپ 98% لوگوں کا بیڑا غرق کر رہے ہیں 2% کے لیے. ان کو وہ آلریڈی ریگولرائز ہیں. ٹرانسپیرنسی جتنی بھی ریٹیل شاپس ہیں کوئی آرگنائز نہیں ہے, یہ لوگ چکے ان کی بینک سے پیمنٹ آتی ہے, بالکل ایسے کوریئر کی رجسٹرڈ ہے, یہ رجسٹرڈ ہے, انڈائریکٹ رجسٹرڈ ہے. لیکن بات صحیح سار کی میں بالکل مان رہا ہوں, اس میں ایک تھوڑا سا اضافہ کر دوں, آپ اجازت دے تو. یہ سیلف میڈ جو ہے نا یہ امپلائیز ہیں. دیکھیں آپ کے پاس کوئی جاب کا طریقہ نہیں, یہ آپ جو کام کر رہے ہیں یا اپنے طور پہ اپنے بلبوتے پہ جو بچے کام کر رہے ہیں, اسٹوڈنٹس کر رہے ہیں, وہ لاکھ روپے, 80,000 روپے, 60,000 روپے, 50,000 سے لے کے 2 لاکھ روپے مہینے کی انکم کر رہے ہیں. وہ آپ کا فورن ایکسچینج جنریٹ کر رہے ہیں, وہ اپنی ہی محنت بھی کر رہے ہیں, خود ہی اپنا چیزیں, گورنمنٹ کی طرف سے کوئی سپورٹ نہیں ہے, سوائے نیٹ کے پیسے بھی خود ہی دے رہے ہوتے نہیں ہے اس کی. ہاں ٹھیک ہے, کوئی ایڈوائزری بورڈ ہی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. بالکل. اچھا محمد حسین صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں. محمد حسین صاحب, مسائل آپ نے بھی بڑی نشاندہی کی, بہت ساری چیزیں آپ نے بھی بتائیں فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ. ٹھیک ہے, مجھے یہ بتائیں ان تمام مسائل کا حل کیا نکالا جا سکتا ہے؟ کوئی تجویز ہے, کچھ مشورہ ہے تو وہ ضرور. دیکھیں, جس ملک کا بجٹ آئی ایم ایف بنا رہا ہو اور آئی ایم ایف سے قرضے کے عوض ان کی ساری باتیں مانی جا رہی ہوں, تو پھر یہی ہوتا ہے جو ہمارے ملک میں اس بجٹ میں ہو رہا ہے. اچھا, ان کا دباؤ, ان کا پریشر یعنی ریونیو ریسیٹس کے اوپر ہے کہ بھئی اپنی آمدنی بڑھائیں, اپنی انکم بڑھائیں, کیونکہ پاکستان کی آمدنی انکم بڑھے گی تو ان کے پیسے بھی نکلیں گے. تو اپنی آمدنی بڑھا تو رہے ہیں, وفاق کیا وزراء کی آمدنی دیکھیں بڑھائی تو نہیں, میں یہی میں کہہ رہا ہوں. اور دوسری طرف ہونا یہ چاہیے تھا, بڑی مذاق ہے اس بات پہ, ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان کو اپنے اخراجات میں کمی لانی چاہیے تھی. پارلیمنٹ ہاؤس کی اخراجات میں کمی, پارلیمنٹ کے اراکین کے سیلریز اور جو بھی ہیں اس میں کمی, اسی طرح پریزیڈنٹ ہاؤس, گورنر ہاؤس, چیف منسٹر ہاؤس, جتنے بھی ادارے ہیں ان سب کے اندر کٹ لگنا چاہیے, تاکہ جو آپ غریب مڈل کلاس لوگوں کے اوپر ٹیکس لگا کے جو آپ ارننگ کرنا چاہ رہے ہیں وہ وہاں سے آپ. اس سے پہلے کبھی ان لوگوں کی سیلریز پہ کٹ لگا ہے؟ اس سے پہلے ایگزمپشنز نہیں دے رہے ان کو, نہیں
किसी भी गवर्नमेंट ने कभी कोई कट नहीं लगाया, मैं आपको बताऊं, फैसिलिटेट जरूर किया है। फैसिलिटेट नहीं, देखें हो ये रहा है कि एक तो इनकी सैलरी है, फिर इनके अलाउंसेस हैं, वो ठीक है, वो अपनी जगह पर। नहीं, मैं सर इसमें भी थोड़ी माजरत चाहूंगा। लेकिन उसमें जो इंक्रीज है ना, जो जंप है 100, 200, 300% वो गलत है। सिंध असेंबली में जो सूबाई असेंबली का मेंबर है उसे जो महीने के पैसे मिलते हैं 1,46,000 रुपए। अच्छा, टोटल सैलरी है उसकी, सैलरी अलाउंस वो सारी चीज मिला के 1,46,000 रुपए। फिर जो इजलास होते हैं उसका TADA होता है। बाकी MPS को कोई गाड़ी, कोई फ्यूल के, कोई ये सारी बारात नहीं मिलती हैं। आपकी कैंटीन में तो बहुत सस्ते से खाने होते हैं, 30 रुपए की बिरयानी की बड़ी प्लेट होती है। वो तो गवर्नमेंट उनको करती है, नहीं तो हर हाँ सब्सिडाइज करते हैं। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप सेविंग करें, देखिए दुनिया में कहाँ पर है, मुझे कोई ये बता दे कि कोई 18 ग्रेड का, 19 ग्रेड का, 20 ग्रेड का, 21 ग्रेड का, 22 ग्रेड का ऑफिसर है, लाखों रुपए तनख्वाहें ले रहा है, उसको गाड़ी भी गवर्नमेंट दे रही है, उसको पेट्रोल भी गवर्नमेंट दे रही है, उसको टेलीफोन भी फ्री गवर्नमेंट दे रही है, उसको पेट्रोल भी फ्री दे रही है, उसको पियोन भी दे रही है, उसको टेलीफोन ऑपरेटर भी दे रही है, उसको घर भी लेके दे रही है फर्निश करके, इलेक्ट्रिसिटी के यूनिट्स मिल रहे हैं। इसी तरह ही है जजेस के साथ ही। तो ये जो लूट मार का जो बाजार है, जो नेक्सस है अपर लेवल पर, इसकी वजह से हमारी अवाम, हमारे शहर, हमारे देहात बदहाली का शिकार है। ऊपर से जब तक आप इक़दाम नहीं करेंगे, कटोसाइज नहीं करेंगे। वक्त कम है, लास्ट कमेंट में आपसे भी लेना चाहूंगा। मैं देखें, इस पे हम तीनों जो है ना साहिबान, इस बात पे तो मुत्तफिक हैं कि जितनी भी एग्जेम्पशंस इनको मिली हुई है या जो इनको फ्री ऑफ कॉस्ट जो फैसिलिटीज मिली हुई हैं, इस पे इनको प्रोटोकॉल खत्म होना चाहिए। इसमें मैं ई-कॉमर्स पे दोबारा आऊंगा। अच्छा, जल्दी से एक सेकंड के लिए आऊंगा। बोले। उसमें देखें जो एक और ब्लंडर जो किया है इस गवर्नमेंट ने, वफाकी गवर्नमेंट ने, वो ये किया है कि वो टैक्स कलेक्ट करेगी कोरियर कंपनी। अच्छा, उस कोरियर कंपनी को हम पर अफसर बना दिया है जो हमारे टाइम पर पैसे नहीं देती। पहले तो गवर्नमेंट कोई कानून बनाए कि अगर वो जो उसने एग्रीमेंट किया है 15 दिन में पेमेंट करने का, वो पेमेंट हमें टाइम पर करी, वरना गवर्नमेंट उसके अकाउंट से पैसे निकाल के दे। ठीक है। और ये टैक्स कैसे कलेक्ट कर सकते हैं? अच्छा, फिर कोरियर कंपनी डिसाइड करेगी कि मैंने जो आइटम बेची वो 3% टैक्स वाली है या 1.5 वाली है। ठीक। तो ये कैसे मुमकिन है? ये बहुत सारा ब्लेंडर है। इसके साथ साथ एक जो ब्लेंडर हो गया है, ठीक है, पेंशन जो फैमिली पेंशन है 10 साल के बाद उसे भी खत्म कर दिया जाए। बहुत शुक्रिया मोहम्मद हुसैन साहब, आपकी तशरीफ आवरी के लिए बहुत शुक्रिया। नासिर रहीम साहब बहुत शुक्रिया। अशरफ मेमन साहब। नाज़रीन, आवाम हर चीज पर टैक्स दे रही है, लेकिन उसको सहूलत क्या मिल रही है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। आप भी सोचिए और मैं भी सोचती हूँ, लेकिन जवाब लगता है मिलेगा नहीं। इसी के साथ शुमाइल नवाज को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।